मुताबिक वजीर हरीश राव ने वनापर्ती जिले के देवरा कदरा हल्के के धान खरीदी मरकज का दौरा करते हुए किसानों से बातचीत की। जराये ने बताया कि सिद्दीपेट के एमएलए हरीश राव ने चहारशंबे को वनापर्ती जिले के देवरा कदरा हल्के के मदनापुरम मंडल के नीलीवेड़ी गांव में धान खरीदारी मरकज का दौरा करते हुए किसानों से बातचीत की। दरियासना उन्होंने खरीदारी के अमल से मुताल्लिक तफसीलात से भी वाक़फियत हासिल की। हरीश राव ने कहा कि हुकूमत किसानों को इमदादी कीमत फराहम करने में कोताही बरत रही है। उन्होंने कहा है कि हुकूमत की अदम तवज्जो की वजह से धान दरमियानी अफराद के पास पहुंच रही है और किसानों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। अत्तापुर पुलिस स्टेशन हुदूद के शिवरामपल्ली में वाक़े कपड़े की दुकान में मुहिबाती ज़दगी का वाक़या पेश आया। जराये ने बताया कि शिवरामपल्ली में वाक़े श्री लक्ष्मी क्लॉथ टेक्सटाइल में चहारशंबे को आग लग गई। दुकान से धुएं के बादल उठते देख लोगों में खौफ व हरास फैल गया। मुकामी लोगों ने फौरन हरकत में आते हुए आतिशफरो अमले को आतिशज़दगी की इतला दी, जिसके बाद फायर फाइटर्स की टीमें मौके पर पहुंची और काफ़ी जद्दोजहद के बाद आग बुझाने में कामयाब रही। आतिशफरो अमले ने आग को मज़ीद फैलने से रोकने और आसपास की इमारतों की हिफाजत को यकीनी बनाया है। इब्तदाई तहकीकात से ये बात सामने आई है कि आग शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी थी। पुलिस इस वाक़े की तहकीकात कर रही है। आग लगने से कपड़ों की दुकान को काफ़ी नुकसान पहुंचा है और एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 10 लाख रुपए की अमलाक का नुकसान हुआ है। कांग्रेस के रुकन कानून साज कौंसल आमिर अली खान ने पसमानदा तबकात को खुद मुख्तफी बनाने के एक हिस्से के तौर पर खवातीन में सिलाई मशीनें तकसीम की। तेलंगाना संचारा मुस्लिम समिति मुसलमानों का सबसे पिछड़ा तबका है। तबके के लोग मुस्तकिल रोजगार से महरूम होते हैं। पत्थर फोड़कर बोरियों की सिलवाई व दीगर छोटे मोटे काम करते हुए ये जिंदगी गुजर बसर करते हैं और तालीम से भी महरूम हैं। साइदा खान सदर तेलंगाना संचारा मुस्लिम समिति की जानिब से रुकन कौंसल आमिर अली खान से रुजू होते हुए पसमानदा तबकात के मसाइल से वाकिफ करवाया गया था और माशी तौर पर उन्हें मुस्तहकम करने के लिए नुमाइंदगी की गई थी। इस तबके की खवातीन को खुद मुख्तफी बनाने की गर्ज से एमएलसी आमिर अली खान ने साइदा खान व दीगर के हमरा सिलाई मशीनें तकसीम की। आमिर अली खान ने पसमानदा तबकात से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद से ख्वाहिश की है कि वो संचारा मुस्लिम समिति से जुड़ें और वहाँ अपनी तफसीलात दर्ज करवाएं ताकि उन्हें माशी तौर पर मुस्तहकम करने के इक़दामात किए जा सकें। निजामाबाद मेयर के खाविंद शेखर पर हमला करने वाले मुलजिम को 14 रोज़ा रिमांड में भेज दिया गया है। निजामाबाद मेयर के शौहर शेखर पर हमला करने का वाक़या पेश आया था, जिसके बाद पुलिस ने मुलजिमीन की गिरफ्तारी के लिए 4 खुसूसी टीमें तश्कील दी थी। 4 खुसूसी टीमों ने कार्रवाई करते हुए मुलजिम को हिरासत में लिया और उसे मजिस्ट्रेट के रूबरू पेश किया। मजिस्ट्रेट ने मुलजिम को 14 रोज़ा रिमांड में दे दिया है। बादअज़ां उसे निजामाबाद सेंट्रल जेल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस का कहना है कि इस मामले में मजीद तफसीलात सामने आने का इम्कान है। याद रहे कि इस हमले से निजामाबाद में माहौल कशीदा हो गया था। पुलिस हुकाम का कहना है कि इस वाक़े की तफ्तीश जारी रहेगी और लवाहिकीन को कानूनी इमदाद भी फराहम की जाएगी। रियासत आंध्र प्रदेश के काकीनाडा जिले से ताल्लुक़ रखने वाली एक खातून ने कुवैत से वीडियो जारी करते हुए उसकी जान बचाने की दरख्वास्त की है। जराये ने बताया कि काकीनाडा जिले के गंडीपल्ली मंडल के यल्लामल्ली गांव की रहने वाली गारा कुमारी के शौहर की मौत के बाद बच्चों की कफालत और ख़ानदान का बोझ गारा कुमारी पर आन पड़ा था। खातून ने बच्चों को अपनी मां के हवाले किया और कुवैत मुल्क के जिब्रेली हमाद शहर के एक घर में बतौर मुलाजिमा काम करने के लिए रवाना हो गई। मुतासिरा खातून ने एक वीडियो जारी करते हुए शिकायत की है कि कुवैत जाने के 7 माह के बाद से उसे कई मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। उसके साथ तशद्दुद किया जा रहा है। खातून का कहना था कि उसे खाना भी नहीं दिया जा रहा है और उसे मारने की कोशिश की जा रही है। खातून ने वीडियो के जरिए हुकूमत से मदद मांगी है और उसकी जान बचाने की दरख्वास्त की है। रियासत उत्तर प्रदेश के ज़िमनी इंतखाबात के दौरान पुलिस की जानिब से राय दहिंदों को वोट डालने से रोकने के वीडियोस मंजर-ए-आम पर आए। इलेक्शन कमीशन ने कार्रवाई करते हुए 7 पुलिस एहलकारों को मुअत्तल कर दिया।
उत्तर प्रदेश में ज़िमनी इंतखाबात के दौरान वोटर ID कार्ड्स चेक किए गए और राय दहिंदों को रोकने के वाक़यात पेश आए, जिसके वीडियोस सामने आए हैं। इलेक्शन कमीशन ने कार्रवाई करते हुए 7 पुलिस एहलकारों को मुअत्तल कर दिया है। ये मामला कानपुर, मुरादाबाद और मुजफ्फरनगर का है, जहां पुलिस एहलकारों ने वोटर्स के शिनाख्ती कार्ड चेक किए और उन्हें वोट डालने से रोक दिया। कानपुर के सीसामियो इलाके से भी वीडियोस सामने आए हैं, जिसमें देखा जा सकता है कि पुलिस राय दहिंदों को वापस भेज रही है। इलेक्शन कमीशन ने कार्रवाई की और कानपुर के सब इंस्पेक्टर अरुण कुमार सिंह समेत राकेश कुमार नादर को मुअत्तल कर दिया। अलावाजी मुजफ्फरनगर में भी सब इंस्पेक्टर नीरज कुमार और ओमपाल सिंह मुअत्तल कर दिए गए हैं। इलेक्शन कमीशन ने वाज़ेह किया है कि पुलिस को सिर्फ सिक्योरिटी और अमन और अमान बरकरार रखने के लिए तैनात किया गया है। वोटर्स की शिनाख्त करना उनके दायरे इख्तियार में नहीं है। समाजवादी पार्टी ने भी दावा किया है कि कुछ मखसूस बरादरियों के वोटर्स को निशाना बनाया गया है। पार्टी की शिकायत पर इलेक्शन कमीशन ने सख्त हिदायत जारी की कि किसी भी अहल वोटर को वोट डालने से ना रोका जाए और हर तरह के तासुब से गुरेज किया जाए। नागर कर्नूल के रुकने पार्लियामेंट डॉक्टर मल्लू रवि ने विकाराबाद जिला कलेक्टर प्रतीक जैन से मुलाकात की। तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी के अहकामात के मुताबिक नागर कर्नूल के रुकने पार्लियामेंट डॉक्टर मल्लू रवि ने एग्रीकल्चर कॉरपोरेशन के चेयरमैन कोदंडा रेड्डी और ST कॉरपोरेशन डेवलपमेंट के चेयरमैन बलैया नायक के हमरा विकाराबाद जिला कलेक्टर प्रतीक जैन से मुलाकात की। कांग्रेस कायदीन ने कलेक्टर से लागाचरला वाक़े की तफसीलात हासिल की। बताया गया है कि लागाचरला वाक़े की तफसीलात हासिल करने के बाद कांग्रेसी कायदीन का वफ्द लागाचरला गांव रवाना हुआ। महाराष्ट्र के नायब वजीर आला देवेंद्र फडणवीस ने बीजेपी लीडर विनोद तावड़े पर रकम तकसीम करने के इल्जामात पर कहा कि इस वाक़े की मुकम्मल तहकीकात करके हक़ाइक़ लोगों के सामने लाना चाहिए। महाराष्ट्र असेंबली इंतखाबात के लिए रायदही से एक दिन कबल बीजेपी के लीडर विनोद तावड़े पर मुबैना तौर पर वोट के लिए रकम तकसीम करने का इल्ज़ाम है। महाराष्ट्र के नायब वजीर आला देवेंद्र फडणवीस ने मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि जहां तक विनोद तावड़े का ताल्लुक है, ये वाज़ेह कर दिया गया है कि उन्होंने कोई रकम तकसीम नहीं की है और न ही उनके पास से कोई रकम मिली है। जहां तक NCP रहनुमा सुप्रिया सोले और कांग्रेस लीडर नाना पटोले के इल्ज़ामात का ताल्लुक है, एक साबिक IPS अफसर ने भी इल्ज़ामात लगाए थे और कुछ क्लिप्स भी जारी किए थे। नायब वज़ीर आला का कहना है कि उन्हें लगता है कि ये बहुत संगीन मामला है और वो सिर्फ इतना कहना चाहते हैं कि इस मामले की संजीदगी से तहकीकात होनी चाहिए। इल्ज़ामात बहुत संगीन है, मुकम्मल तहकीकात करके लोगों के सामने हक़ाइक़ लाने चाहिए। हैदराबाद के कुकटपल्ली इलाके में पुलिस ने एक लड़के को जिनसी ज्यादती का निशाना बनाने की कोशिश करने वाले फल फरोश को हिरासत में ले लिया है। ज़राए ने बताया कि कुकटपल्ली के विवेकानंद नगर में एक मुकामी शख्स ने, जो कि फलों का कारोबार करता है, एक लड़के को मुबैना तौर पर जिनसी ज्यादती का निशाना बनाने की कोशिश की। लड़के ने चीख पुकार की, जिसके बाद मुकामी लोग इकट्ठा हो गए और उन्होंने फल फरोश को पकड़ लिया। पुलिस को इतला दी गई। इतला मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुंचकर फल फरोश को हिरासत में ले लिया है और एक मुकदमा दर्ज करके इस वाक़े की तहकीकात में मसरूफ हो गई है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति भवन में आसाम और अरुणाचल प्रदेश के तलबा से मुलाकात की। ज़राए ने बताया है कि सदर द्रौपदी मुर्मू ने आसाम और अरुणाचल प्रदेश के तलबा के एक ग्रुप का राष्ट्रपति भवन में खैर मकदम किया। तलबा का ये दौरा नेशनल इंटीग्रेशन टूर का हिस्सा था, जिसका मकसद हिंदुस्तान के नौजवानों के दरमियान इत्तेहाद और सकाफती तफहीम को फ़रोग़ देना है। आपको बता दें कि नेशनल इंटीग्रेशन टूर एक आउटरीच प्रोग्राम है, जिसका मकसद हिंदुस्तान भर में नौजवान जहनों को मुख्तलिफ सकाफतों और रिवायात से रोशनास करवाते हुए हम आहंगी और कौमी फ़ख्र को फ़रोग़ देना है। मुख्तलिफ रियासतों के तलबा इस प्रोग्राम में हिस्सा लेते हुए मशहूर मकामात का दौरा करते हैं और बाअसर रहनुमाओं से भी मुलाकात की जाती है। राष्ट्रपति भवन में तलबा का बड़े ही जोश व खरोश से इस्तकबाल किया गया। सदारती महल की शान और शौकत ने तलबा पर अनमिट नक़ूश छोड़े और उन्हें हिंदुस्तान के विरसे और मुल्क की सबसे अच्छी एक झलक पेश की गई। सदर जमहूरिया ने अपने खिताब में हिंदुस्तान के इत्तेहाद को मुस्तहकम करने में तालीम और सकाफती तबादले की अहमियत पर जोर दिया
اور طلباء کی حوصلہ افزائی کی کہ وہ تنوع کو اپنائیں، ایک دوسرے سے سیکھیں اور ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں۔ حیدرآباد ٹریفک پولیس کی جانب سے بنڈلا گوڑا علاقے میں بغیر ہیلمٹ گاڑیاں چلانے والوں اور رانگ سائیڈ ڈرائیونگ کرنے والوں کے خلاف خصوصی مہم چلائی گئی۔ حیدرآباد ٹریفک پولیس کی جانب سے ایک خصوصی مہم کا آغاز کیا گیا ہے، جس کے تحت بغیر ہیلمٹ گاڑی چلانے اور رانگ روٹ میں گاڑی چلانے والوں کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے۔ ایڈیشنل کمشنر آف ٹریفک پولیس پی وشوا پرساد کی زیر نگرانی حیدرآباد ٹریفک پولیس کے اہلکاروں نے پرانے شہر کے علاقے بنڈلا گوڑا میں خصوصی مہم چلاتے ہوئے بغیر ہیلمٹ اور نامناسب دستاویزات اور رانگ روٹ پر گاڑیاں چلانے والوں کے خلاف کارروائی کی۔ ایڈیشنل سی پی ٹریفک نے میڈیا کو بتایا کہ ٹریفک پولیس کی جانب سے خصوصی مہم چلائی جا رہی ہے تاکہ شہریوں کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے اور سڑک حادثات کو روکا جا سکے۔ آپ کو بتا دیں کہ بغیر ہیلمٹ گاڑی چلانے والوں کو 200 اور رانگ روٹ گاڑی چلانے والوں کو 2000 روپے جرمانہ عائد کیا جا رہا ہے اور 3 ماہ تک ڈرائیونگ لائسنس بھی منسوخ کیے جا رہے ہیں۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے سابق وزیر اعلیٰ و BRS کے سربراہ چندر شیکھر راؤ کو چیلنج کیا کہ اگر ان میں ہمت ہے تو وہ اسمبلی میں آ کر اظہار خیال کریں۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ کی ترقی میں رکاوٹیں ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہیں۔ ہنم کنڈے میں عوامی حکمرانی جشن سے چیف منسٹر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 4601 کروڑ روپے کے ترقیاتی کاموں کا آج سنگ بنیاد رکھا گیا ہے۔ اتفاقی طور پر کنویں میں گری ضعیف خاتون کی پولیس نے جان بچائی۔ یہ واقعہ نندیال کے مشتاپلی میں پیش آیا۔ یہ خاتون اتفاقی طور پر گاؤں کے کنویں میں گر پڑی۔ اس نے اس کو کنویں سے نکالنے کے لیے چیخ و پکار شروع کر دی۔ اسی دوران وہاں سے گزرنے والے ملازمین پولیس نے مقامی افراد کی مدد سے خاتون کو محفوظ طور پر نکالنے میں کامیابی حاصل کی۔ بنگلورو میں الیکٹرک گاڑیوں کے ایک شو روم میں بڑے پیمانے پر آگ لگ گئی۔ اس واقعے کے نتیجے میں ایک خاتون کی موت ہو گئی۔ شارٹ سرکٹ آگ لگنے کی وجہ سمجھی جا رہی ہے۔ اس بات کی اطلاع ملتے ہی فائر بریگیڈ کی 4 گاڑیوں نے وہاں پہنچ کر آگ پر کافی جدوجہد کے بعد قابو پایا۔ افضل گنج میں واقع ڈینٹل ہاسپٹل میں مریضوں کو کھانا پہنچانے کے لیے ہاسپٹل کا عملہ اسٹریچر کا استعمال کر رہا ہے۔ اس واقعے کا ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ اورنگ آباد کے مجلسی امیدوار امتیاز جلیل نے اپنے حق رائے دہی سے استفادہ کیا۔ شہر کے علاقے گچی بولی میں کما منزلہ عمارت ایک طرف جھک گئی، جس کے ساتھ ہی علاقے میں خوف کی لہر دوڑ گئی اور بھگدڑ مچ گئی۔ صدیق نگر میں 5 منزلہ عمارت کل رات ایک طرف جھک گئی، جس کے ساتھ ہی عمارت میں مقیم افراد میں خوف دیکھا گیا۔ ان کے علاوہ پڑوس میں رہنے والے افراد بھی خوف کے عالم میں مکانات سے باہر نکل پڑے۔ مقامی افراد نے الزام لگایا کہ اس عمارت کے قریب ایک اور عمارت تعمیر کی جا رہی ہے، اس کے لیے سیلار کی کھدائی کا کام جاری ہے، اسی وجہ سے عمارت جھک گئی۔ RSS کے سربراہ موہن بھاگوت نے کہا کہ جمہوریت میں ووٹ دینا ایک شہری کا فرض ہے، ہر شہری کو یہ فرض ادا کرنا چاہیے۔ انہوں نے اپنے ووٹ کا استعمال کرنے کے بعد کہا کہ وہ اترانچل میں تھے، لیکن کل رات اپنا ووٹ ڈالنے کے لیے وہ ناگپور پہنچ گئے۔ امریکہ کے سینٹر فار ڈیزیز کنٹرول اینڈ پریونشن نے تلنگانہ سے واپس آنے والے امریکی شہریوں میں چکن گونیا کے کیسز میں اضافے کے بعد ایک سفری ایڈوائزری جاری کی ہے۔ چکن گونیا وائرس کی وجہ سے مچھروں سے پھیلنے والی یہ بیماری بڑھتی ہوئی تشویش بن گئی ہے، جس سے مسافروں کو احتیاط کا مشورہ دیا گیا ہے۔ مرحوم بابا صدیقی کے فرزند ذیشان صدیقی نے اپنے حق رائے دہی سے استفادہ کیا۔
انہوں نے بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ وہ پہلی مرتبہ ووٹ ڈالنے کے لیے اکیلے آئے ہیں. ان کے والد اگرچہ کہ اس دنیا میں نہیں رہے لیکن وہ ہمیشہ ان کے ساتھ ہیں. ویملواڑہ کی مندر کو پوجا کے لیے آنے والوں نے بسوں کی کمی کی شکایت کرتے ہوئے احتجاج کیا. ویملواڑہ بس اسٹینڈ پر یہ احتجاج کیا گیا جس کے نتیجے میں کچھ دیر کے لیے کشیدگی پھیل گئی. اطلاع ملتے ہی پولیس وہاں پہنچی جس نے ان کے جذبات کو سرد کرتے ہوئے انہیں منتشر کر دیا. بی آر ایس قائدین کی گرفتاریوں کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے سلسلہ میں بی آر ایس کے کارکنوں نے شدید احتجاج کیا. انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سلسلہ کے دورے سے کیوں خوفزدہ ہیں. یہ احتجاج ضلع کے تمام منڈلوں میں کیا گیا جس کے نتیجے میں کچھ دیر کے لیے کشیدگی پھیل گئی. مراد آباد کی کنڈر کی سیٹ پر پولیس کی جانب سے رائے دہندوں کے ووٹر سلپ چیک کرنے کی اطلاع ملی ہے. ایس پی امیدوار حاجی رضوان نے اس پر اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ پولیس کو ووٹر سلپ چیک کرنے کا کوئی حق نہیں ہے. اسی دوران کانپور کی سیسا ماویسٹ نشست پر آج ڈالے جانے والے ووٹوں کے سلسلے میں رائے دہندوں نے شکایت کی کہ پولیس ان کا شناختی ثبوت مانگ رہی ہے. یہ کام پولیس کا نہیں ہے بلکہ انتخابی عملے کا ہے. کاٹھگن میں عمانی فوڈز انٹرنیشنل کی جانب سے بغیر کسی پتے کی تفصیلات کے بسکٹس فروخت کرنے کا پتہ چلا. فوڈ سیفٹی کے عہدیداروں کی ٹیم نے عمانی فوڈز پر دھاوا کیا جہاں مختلف بے قاعدگیوں کا پتہ چلایا گیا. نلگونڈا ضلع کے کیتے پلی منڈل میں بی سی گروکل اسکول کے ہاسٹل میں ایک طالب علم کو سانپ نے ڈس لیا. اس طالب علم کی شناخت گنیش کے طور پر کی گئی ہے. اسکول کے پرنسپل کو اس معاملے کا علم ہوا جس کے بعد فوری طور پر اس طالب علم کو علاج کے لیے دواخانہ منتقل کیا گیا. پرجاوانی پروگرام کے دوران موصول عوامی شکایات اور نمائندگیوں کا جائزہ لینے اور اس کے موقف کی تفصیلات سے واقفیت کے لیے میئر حیدرآباد گدوال وجے لکشمی نے زونل کمشنرز اور بلدیہ کے دیگر عہدیداروں کے ساتھ جائزہ اجلاس منعقد کیا. اس اجلاس میں انہوں نے فوری طور پر عوامی مسائل کے حل کو یقینی بنانے کی عہدیداروں کو ہدایت دی. اتر پردیش کے مظفر نگر میں رائے دہی کے دوران ہنگامہ آرائی ہوئی اور پولیس پر سنگباری کی گئی. مسلم رائے دہندوں نے الزام لگایا کہ پولیس نے انہیں ووٹ ڈالنے سے روک دیا. دوسری طرف پولیس کا کہنا ہے کہ غنڈہ گردی کی اطلاع پر وہ وہاں پہنچی. اپنا ووٹ ڈالنے کے بعد مہاراشٹر کے وزیر اعلیٰ ایکناتھ شنڈے نے کہا کہ آج جمہوریت کا تہوار ہے اور سب کو اس میں حصہ لیتے ہوئے اپنا ووٹ ڈالنا چاہیے اور اس سے مہاراشٹر وہ جمہوریت مستحکم ہوگی. انہوں نے کہا کہ 2019 میں کیا ہوا یہ تمام جانتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ان کی حکومت نے کئی اسکیمات عوام کے مفاد میں شروع کی ہیں. کندر کی ضمنی انتخاب کے سلسلے میں مجلسی امیدوار حافظ محمد وارث نے الزام لگایا کہ اس حلقے کے ضمنی انتخاب کے سلسلے میں جمہوریت کا مذاق اڑایا جا رہا ہے اور جمہوریت پر ڈاکہ ڈال کر قتل کیا جا رہا ہے. جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں. روبوٹک سرجری ایڈوانس کیتھ لیب ایم آر آئی آپریشن تھیٹر آئی سی یو 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور.